पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर रहा है, $1 अरब नहीं दे पाएगा। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, तो ये डिफ़ॉल्ट असल में है क्या? तो मई तक कुछ कमर्शियल बैंकों के लोन वापस करने, कुछ दोस्त मुल्कों के करने। हम अवाम के लिए जो ज़िंदगी है वो तो बड़ी अजीरन हो गई है ऑलरेडी, और मज़ीद भी अजीरन होने जा रही है। डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो ये तो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक बात है। अगर आपको पेट्रोल 300 रुपये में मिल रहा है और आप समझते हैं कि गवर्नमेंट बढ़ा के इसको शायद अब 400 रुपये करने जा रही है, तो दूसरे लफ्ज़ों में फिर इसका मतलब ये होगा डिफ़ॉल्ट के बाद ये आपको 4000 तो डिफ़ॉल्ट होने के बाद ये डबल रोटी आपको मिलेगी 1000। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हुनैन बिन इमरान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हुनैन बिन इमरान। पाकिस्तान के इस वक्त हालात से तमाम ही अवाम वाकिफ़ है कि एक तरफ पॉलिटिकल क्राइसिस है और दूसरी तरफ इकोनॉमिकल क्राइसिस चल रहे हैं। हम इसी इकोनॉमिक के क्राइसिस के ऊपर बात करने के लिए आज मौजूद हैं माहिर मईशत के पास, जिनका नाम है मियाँ जाहिद हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? खैरियत से हैं सर? सबसे पहले तो ये बताएं कि जो हम खबरें सुन रहे हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, तो ये डिफ़ॉल्ट असल में है क्या? डिफ़ॉल्ट ये है जी कि जब आपने बैरून मुल्क लोगों से कर्जे लिए हुए होते हैं और वो कर्जे आप उसकी जो ड्यू डेट आती है उसको लौटाने के लिए, तो जब आप उसको वापस नहीं कर पाते हैं तो वो डिफ़ॉल्ट है। यानी आपने वादा खिलाफी कर ली और अब आपके पास देने के लिए है नहीं, तो ये आपका डिफ़ॉल्ट है। जैसे भी आपने डॉलर बॉन्ड थे, स्कूप बॉन्ड थे, उसकी आपने पेमेंट करनी थी, तो आपने कुछ दिन पहले सुना होगा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर रहा है, $1 अरब नहीं दे पाएगा। तो वो इसहाक डार साहब ने कहा था जी वो हम पे कर रहे हैं, और वो उन्होंने 27 तारीख को करना था, लेकिन उन्होंने शायद 24-25 दिसंबर को पे कर दिया था, तो वो डिफ़ॉल्ट नहीं हुआ। फिर उन्होंने कहा था जी अब अगली पेमेंट जो हमने करनी है वो 2024 में जाके करनी है, तो 2024 तो भी दूर है और उस वक्त तक हम अपने हालात ठीक कर लेंगे। अब एक नई उसमें जो सिचुएशन अराइज हो गई है, हमने अब मई तक कुछ कमर्शियल बैंकों के लोन वापस करने हैं, कुछ दोस्त मुल्कों के करने हैं। सही, अच्छा, इसको कहते हैं बायलैटरल लोन। ठीक है। अच्छा, ये लोन हमने वापस करने हैं। इसमें भी इसहाक डार साहब ने हमें बताया था कि जी ये लोन जो हैं ये रिवॉल्व हो जाएंगे, रोल ओवर हो जाएंगे, कि अगर मैंने आपके $2 अरब देने हैं और मेरा आपका आपस का, यानी आप मेरे दोस्त मुल्क हैं, तो आपसे मैं रिवॉल्व करा लूँगा, आपसे मैं अगले साल की कोई डेट ले लूँगा, ठीक है। या ये कि मैं ये आपसे $2 अरब और ले लूँगा और पिछले $2 अरब वापस कर दूँगा, इसको रिवॉल्विंग कहते हैं। तो ये था। अब उसमें यह है कि हमें सऊदी अरब से भी बड़ी उम्मीद थी, उन्होंने कहा था हम आपको दे देंगे, कतर ने कहा था दे देंगे, चाइना ने कहा था कि हम इसको रोल ओवर कर लेंगे। लेकिन उसके बाद हुआ ये कि उन्होंने कहा कि जी आप पहले IMF से अपना प्रोग्राम जो है उसको रेगुलराइज कराएं। ठीक है। तो अब IMF के प्रोग्राम में जो हमारा रुकावट पैदा हो गई थी कि हमने उनके साथ जो शराइत तय की थी मिर्जा इस्माइल साहब के ज़माने में, वो हमने पूरी नहीं की। ठीक है। जब हमने उस कमिटमेंट को ऑनर नहीं किया तो प्रोग्राम उन्होंने रोक दिया। अब प्रोग्राम रोकने के नतीजे में ये जो हमारे दोस्त मालिक थे या कमर्शियल बैंक्स थे, इनसे हमें उम्मीद थी कि ये रोल ओवर कर देंगे, लेकिन उन्होंने रोल ओवर किया नहीं। उन्होंने कहा कि जी आप IMF से जो आपने बिट्रेल किया है पहले उसको ठीक कीजिए। अब IMF से जब हम अपना बिट्रेल को ठीक करने जा रहे हैं, तो अब वो उन्होंने नई कुछ काफ़ी कड़ी शराइत लगा दी हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी आप बिजली की कीमत 8 रुपये बढ़ा दीजिए, फिर पेट्रोल की कीमत और डीजल की और बढ़ा दीजिए, फिर उसके ऊपर लेवी लगा दीजिए, फिर उस पर आप सेल्स टैक्स लगा दीजिए, जनरल सेल्स टैक्स 17 के 18% कर दीजिए। तो ये सारी चीज़ें जो उन्होंने हमें बताई हैं कि जी ये आप इसको पहले करें, तो जब आप करेंगे तो फिर हम आपका प्रोग्राम रेगुलराइज करेंगे। तो अब वो रेगुलराइज होगा तो फिर ये सारी रकमें जो मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले, फिर ये रोल ओवर होंगी। तो ये एक कड़ा इम्तहान है इस वक्त। बिल्कुल ऐसी है। अच्छा, इस वक्त पाकिस्तानी अवाम शदीद परेशानी से दो चार है। हर तरफ आटा, चीनी, गैस, बिजली, हर तरफ से परेशानी का शिकार है। फिर जब जो लोग कारोबारी पेशा अफराद हैं उनके कारोबार में भी मसले हैं। फिर उसके अलावा कराची के हालात इतने ख़राब हैं। फिर जो गरीब आवाम है वो अपनी एक दो वक्त की रोटी भी पूरा मुश्किल से कर पा रही है। तो आप जो आपने ये सारी बातें बताई हैं, तो इस वक्त जो हालात हैं और आने वाले वक्त के लिए ये सारी बातें अगर हम सोचें तो ये तो बिल्कुल एक अजीब ही माहौल हो सकता है पाकिस्तान का। तो उसके लिए आवाम के लिए क्या कहना चाहेंगे कि भाई आम आवाम को कैसे रिलीफ मिलेगा उसके लिए? देखिए, मैं समझता हूँ कि आम आवाम के लिए जो ज़िंदगी है वो तो बड़ी अजीरन हो गई है ऑलरेडी, और मज़ीद भी अजीरन
ہونے جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ہماری مہنگائی جو ہے جس کو انفلیشن کہتے ہیں ٹھیک ہے. انگریزی میں وہ کوئی 26-27% ہے. اچھا. مگر یہ جو IMF نے اقدامات بتائے ہیں اس کے بعد یہ کوئی 35% سے بھی اوپر جا سکتی ہے. ان ادر ورڈز یوں سمجھ لیں کہ اگر آپ کی انکم 50,000 روپے مہینہ ہے اور اب وہ انکم تو آپ کی وہی ہوگی لیکن آپ جو پہلے گروسری وغیرہ اور یہ ساری چیزیں 50,000 روپے میں اگر آپ مینٹین کر رہے تھے تو وہی لیونگ سٹینڈرڈ جو ہے اب آپ کا وہ جا کے 65,000 میں ہوگا. تو اس کا مطلب ہے یا تو آپ اپنا لیونگ سٹینڈرڈ کم کریں یا اپنے بچوں کو اسکول سے اٹھائیں یا اپنا کھانا پینا کم کریں یا اپنے کپڑے جو آپ خریدتے تھے وہ ڈیلے کریں تو تب جا کے یہ آپ کی گزر اوقات ہوگی. تو ہر آدمی کو اپنا لیونگ سٹینڈرڈ جو ہے وہ اس کا مطلب ہے نیچے لانا پڑے گا یا اپنی انکم بڑھانی پڑے گی. انکم بڑھانے کے مواقع جو ہیں وہ چونکہ آج کل جو کساد گزاری اور یہ سارے جو ریسیشن ہیں اس میں نہ ہونے کے برابر ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کو نیچے کی طرف جانا. ٹھیک ہے. اچھا سر اس میں مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر ہم اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ ہو جاتا ہے پاکستان تو ہمارے لیے کیا چیلنجز ہوں گے؟ دیکھیں ڈیفالٹ اللہ نہ کرے ہمارے منہ میں خاک. اگر ڈیفالٹ ہو جاتا ہے تو یہ تو بہت ہی زیادہ خطرناک بات ہوگی. اس میں آپ یوں سمجھ لیں کہ آج اگر آپ کو پیٹرول 300 روپے میں مل رہا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ بڑھا کے اس کو شاید اب 400 روپے کرنے جا رہی ہے تو دوسرے لفظوں میں پھر اس کا مطلب یہ ہوگا ڈیفالٹ کے بعد یہ آپ کو 4,000 روپے میں ملے گا. اگر آج آپ ڈبل روٹی لے رہے ہیں 190 روپے کی تو ڈیفالٹ ہونے کے بعد یہ ڈبل روٹی آپ کو ملے گی 1,000 روپے. تو یہ ساری سچویشن ہے اور ابھی آپ کو پیٹرول مل بھی رہا ہے مہنگا مل رہا ہے لیکن پھر ملے گا بھی نہیں. تو یہ اس طرح کے مسائل ہیں جو کہ بہت زیادہ کریٹیکل ہیں بہت زیادہ کروشل ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص یہ دیکھے اور یہ سوچے کہ ہم اس سطح پہ آئے کیوں ہیں. ہم اس سطح پہ جو آئے ہیں اب ہمارا اس وقت جو بجلی کا شعبے کا سرکولر ڈیٹ ہے وہ 3,000 ارب روپے ہے. وہ کیوں ہے؟ وہ اس طرح سے ہے کہ آپ بجلی یوز کر رہے ہیں آپ بل نہیں دے رہے. میں بجلی یوز کر رہا ہوں میں بل نہیں دے رہا. اب جب ہم بل نہیں دیں گے تو اس کے پیسے کون دے گا؟ وہ پھر اس طریقے سے گورنمنٹ کے پاس پیسے جو ہیں وہ پائل اپ ہوتے جاتے ہیں کہ بھائی اتنے پیسے ہم نے لوگوں سے لینے ہیں کوئی دیتا نہیں. تو یہ ہے صورتحال. جب ہم اس طریقے سے کام کریں گے جب ہمارے ریلوے اسٹیل مل واپڈا یہ 80 ادارے ہیں جو گورنمنٹ کے انڈر چلتے ہیں. اب اس میں کون کام کرتا ہے؟ میں اور آپ ہی کام کرتے ہیں نا. تو میں اور آپ ہی گھوسٹ ملازمین کی شکل میں وہاں پہ کام کرتے ہیں نا. تو اس میں جو لاس ہو رہا ہے وہ بھی تقریباً سال میں 600-700 ارب روپے کا ہو رہا ہے. تو وہ لاس میں اور آپ ہی کر رہے ہیں. کوئی مطلب آسمان سے آگے کوئی مخلوق دوسری تو نہیں کر رہی نا, میں اور آپ ہی کر رہے ہیں. تو وہ لاسز کیوں ہو رہے ہیں, بجلی ہم کیوں چوری کر رہے ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہم اگر ٹھیک نہیں کریں گے اور گورنمنٹ کو دونوں یا ملک کو دونوں ہاتھوں سے ہم نچوڑتے رہیں گے اور تو پھر تو اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے. صحیح بات ہے سر. آپ نے جو باتیں بتائی ہیں ویسے بہت خطرناک باتیں ہیں اور اس وقت عوام کی صورتحال بھی اس وقت کافی خطرناک ہے. جس طرح سے سر نے کہا کہ ہمیں اپنے لیونگ اسٹینڈرڈ کو چینج کرنا پڑے گا, لیونگ اسٹائل کو ہمیں اپنے چینج کرنا پڑے گا. اگر ہم حکومت کو سپورٹ کرنا چاہیں گے تو ہمارا طریقہ کار یہی ہونا چاہیے کہ ہم اپنے لیونگ اسٹائل کو چینج کرنے کی کوشش کریں. جو لوگ بہت ہائی لائف اسٹائل گزار رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے لائف اسٹائل میں تھوڑی سی نرمی لے کر آئیں اور پاکستان کو بہتر سے بہتر ترقی یافتہ بنانے کی کوشش کریں. حنین بن عمران کو دیجیے اجازت. ایک بار پھر آپ سے ملاقات ہوگی اگلی کسی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.